बदकिस्मती से दहशतगर्दी ने फिर सर उठाया है, जिसे कुचले बगैर पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। दहशतगर्दी के नासूर को कुचलने के लिए सबको इकट्ठा और एक पेज पर आना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का SAFC की एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब। मजीद कहा, मुआशी इस्तेहकाम सियासी इस्तेहकाम से जुड़ा हुआ है। 2025 पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का साल होगा। गुज़श्ता 9 माह में हुकूमत को अंदरूनी और बैरूनी खलफशार का सामना रहा। इज्तिमाई काविशों से चैलेंज से निपटे, स्मगलिंग का खात्मा किया। 5 माह में तरसीलात ज़र में 34% इजाफा हुआ। ज़र मुबादला के ज़ाहिर $12.5 अरब तक पहुँच चुके। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चारों वज़राए आला और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की शिरकत। एलामिया के मुताबिक शुरका का मुल्क के मैक्रो इकनॉमिक हालात में बेहतरी पर इत्मीनान का इजहार। आर्मी चीफ ने अमन व अमान और मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात की हिमायत का आज़म दोहराया। उधर नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास आज होगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सिविल और अस्करी हुकाम शरीक होंगे। पाकिस्तान ने 8वीं बार सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन की हैसियत से नशिस्त संभाली। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पाकिस्तान का परचम नस्ब किया। कहा, तनाज़ात के हल के लिए सिफारतकारी को तरजीह देना होगी। कसीरुल जहती चैलेंजेस से निमटने के लिए बाहमी ताउन पर यकीन रखते हैं। UN चार्टर और सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल से दुनिया में अमन कायम होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाल ही में उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम शुरू किया है। कौम मुत्तहिद है, दहशतगर्दी पर काबू पालेंगे। पाकिस्तान ने इंसदाद दहशतगर्दी के लिए अहम इक़दाम किए हैं। पाकिस्तान मजबूत मुल्क, मुआशी इशारे मस्बत हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है, हम मजबूत और खुशहाल अफगानिस्तान चाहते हैं। पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध का राज हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद। मोटरवे M2 लाहौर से इस्लामाबाद, M3 लाहौर से अब्दुल हकीम तक बंद। मोटरवे M4 पर पिंडी फटियां से अब्दुल हकीम तक गाड़ियों का दाखिला मना। मोटरवे M5 पर रहीम यार खान से रोहड़ी तक नो एंट्री। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को भी धुंध की वजह से मुकम्मल बंद कर दिया। मोटरवे पुलिस का शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज का मशवरा। तर्जुमान का कहना है, ड्राइवर तेज़ रफ्तारी से परहेज़ करें, अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। हुकूमत और PTI की दूसरी बैठक। इलामिया के मुताबिक PTI ने तहरीरी मुतालबात देने के लिए वक्त मांग लिया। ज़ुबानी मुतालबात में बानी चेयरमैन समेत तमाम कारकुनान की रिहाई का मुतालबा किया। 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का कहा। सियासी कैदियों पर मज़ीद केस कायम न करने और जमानतों में रुकावट न डालने का भी मुतालबा किया। तर्जुमान मुज़ाकराती कमेटी सेनेटर इरफान सदीकी ने मुताबिक PTI ने मुतालबात तहरीरी तौर पर देने के लिए बानी से मुलाकात और 1 हफ्ते का वक्त मांगा है। तीसरी मीटिंग अगले हफ्ते होगी। तहरीरी डिमांड्स आने के बाद हम अपनी लीडरशिप के पास जाएंगे। मीडिया से गुफ्तगू में इरफान सदीकी ने बताया कि अफ्रीकैन में तय पाया है, कोई मुकदमा या फैसला मुज़ाकरात पर असरअंदाज नहीं होगा। बानी को मुज़ाकरात में शामिल करने का मुतालबा नहीं हुआ। ऐसा हुआ तो कानूनी शोबे और वजारत दाखिला देखेंगे। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर किसी की पेरोल पर रिहाई के मुमकिनात को देखना होगा। शेख मुजीब की मिसाल भी मौजूद है। मुज़ाकरात में कौमी मफाद मुकद्दम रखा जाएगा। स्पीकर अयाज सादी की जानिब से अपोजिशन के मस्बत किरदार की तारीफ। कहा, सब ने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बैठकर बात करने का फैसला किया। अगले इजलास में बानी PTI को सिर्फ अदालत रिहा कर सकती है, हुकूमत को इख्तियार नहीं। जमानतों में रुकावट न बनने पर बात हो सकती है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। बानी PTI को बनी गाला मुंतकिल करने की खबरों की तरदीद कर दी। कहा, हुकूमत ने बानी PTI को रिहाई या कोई और ऑफर नहीं की। मुज़ाकरात में अली अमीन गंडापुर का रवैया कमाल था, बहुत मुस्बत बातें की। एक सवाल पर राना सनाउल्लाह ने कहा, फ़ौज अपने निज़ाम के तहत सज़ा देती है और मुआफ़ करती है। मज़ीद लोगों की अपीलें भी ज़ेर समात हैं, शायद उनको भी मुआफ़ी मिल जाए। राजा परवेज़ अशरफ और नवीद कमर का कहना था, मुज़ाकरात में दोनों जानिब से मुस्बत रवैया रहा। अपोजिशन के तहरीरी मुतालबात का इंतज़ार है। हुकूमत जो है अगर वो बैठी है तो जो भी हुकूमत के बाकी जितने भी इदारे हैं या हुकूमत के साथ जो एस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार होता है और पाकिस्तान में है, तो ज़ाहिर बात है उनकी आबादी के साथ ये सारा कुछ हो रहा है।
مذاکرات کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل ہے، وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا دعویٰ، کہا مذاکرات میں جو بھی ہوگا بانی پی ٹی آئی کی مرضی سے ہوگا، ہمارے مطالبات ماننے پر ہی بات آگے بڑھے گی۔ علی امین نے 9 مئی کے 19 مجرموں کی رہائی خوش آئند قرار دے دی۔ بانی کے بنی گالہ میں شفٹ ہونے سے متعلق سوال پر علی امین نے کہا مذاکرات چل رہے ہیں، کھل کر بات نہیں کر سکتے۔ رکن کمیٹی صاحبزادہ حامد رضا نے کہا حکومت سے ریلیف نہیں چاہتے، بس یہ کہا کہ سیاسی کیسز نہ بنائیں اور ضمانتوں کی مخالفت نہ کریں۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا بانی پی ٹی آئی کے خلاف کیسز کی بنیاد ہی نہیں، تمام کارکنان عدالتوں سے رہا ہوں گے۔ سربراہ متحد مجلس عمل عالمہ علامہ ناصر عباس کا کہنا تھا کہ مذاکرات میں حکومت کا رویہ مثبت تھا، ہماری کسی بات پر یہ نہیں کہا گیا کہ یہ غلط ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے ایک اور ملاقات ہونی چاہیے تاکہ چیزوں کو فائنل کیا جا سکے۔ سانحہ 9 مئی کے 19 مجرمان کی سزائیں معاف، تمام افراد کو رہا کر دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق مجرمان نے قانونی حق استعمال کرتے ہوئے رحم اور معافی کی اپیلیں دائر کی تھیں۔ مجموعی طور پر 67 مجرمان نے رحم کی اپیلیں کی۔ 19 مجرمان کی اپیلوں کو انسانی بنیادوں پر قانون کے مطابق منظور کیا گیا۔ 48 پیٹیشنز کو قانونی کارروائی کے لیے کورٹس آف اپیل میں بھیجا گیا۔ رحم کی اپیل منظور ہونے کے بعد ان کو ضابطے کی کارروائی مکمل ہونے کے بعد رہا کیا جا رہا ہے۔ دائر کی گئی دیگر رحم کی اپیلوں پر بھی قانون کے مطابق عمل کیا جائے گا۔ دیگر مجرمان کے بھی اپیل اور دیگر قانونی حقوق برقرار ہیں۔ سزاؤں کی معافی ہمارے منصفانہ قانونی عمل اور انصاف کی مضبوطی کا ثبوت ہے۔ مجرمان بنو کینٹ، ایف سی کینٹ، پشاور، آئی ایس آئی آفس فیصل آباد پر حملوں میں ملوث تھے۔ جناح ہاؤس لاہور، راہوالی گیٹ، گجرانوالہ پر بھی حملے کیے۔ میں اس کو اتنا پیش رفت نہیں سمجھتا، بیسیکلی 67 بندے تھے جس میں 19 کے لیے انہوں نے یہ کر دیا اور 48 نے اپنے اپیلیں فائل کی، اس کے مطابق ہوگا۔ صرف 19 لوگوں کی معافی کافی نہیں، بنیادی طور پر 67 لوگ تھے، باقی 48 نے بھی اپیلیں فائل کی ہوئی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا رد عمل، کہا تحریک انصاف ملٹری کورٹس میں سویلینس کے ٹرائل کے خلاف ہے، کسی بھی سویلینس کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہو سکتا، سپریم کورٹ اس حوالے سے طے کر چکی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب بولے سویلینس کا ملٹری ٹرائل ہی غلط تھا، جن کی معافی کی بات ہو رہی ہے ان کی سزائیں ہی پوری ہو چکی۔ دعویٰ کیا کہ معیشت کے اعداد و شمار بھی نیچے آ رہے ہیں لیکن سب اچھا کا راگ آلاپا جا رہا ہے۔ اسلام آباد کا ایک اور فلاح عامہ کا منصوبہ برق رفتاری سے تکمیل کے قریب، 3 انڈر پاسز پر مشتمل سرینا چوک انٹرچینج پروجیکٹ پر دن رات کام جاری۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا سرینا چوک انٹرچینج پروجیکٹ کا دورہ تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ انڈر پاس کا کام اگلے 5 روز میں مکمل ہونے کی امید ظاہر کرتی وزیر داخلہ نے بیوٹیفیکیشن پلان کی منظوری بھی دی تھی۔ برطانیہ میں سارہ شریف کے قاتل والد پر جیل پر حملہ، 2 قیدیوں نے عرفان شریف پر تشدد کر کے زخمی کر دیا۔ برطانوی عدالت نے 10 سالہ سارہ شریف کے قتل کا جرم ثابت ہونے پر ان کے پاکستانی نژاد والد اور سوتیلی والدہ کو عمر قید اور چچا کو 16 برس قید کی سزا سنائی۔ نیو یارک سٹی کے ایک کنسرٹ ہال کے باہر فائرنگ سے 10 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے وقت ایمی زوار کنسرٹ ہال کے باہر تقریباً 15 لوگ موجود تھے۔ نیو یارک پولیس چیف کا کہنا ہے کہ فائرنگ کے واقعے میں 3 سے 4 افراد ملوث ہیں۔ ملزمان نے 30 گولیاں چلائیں اور فرار ہو گئے۔ جنوبی کوریا کے معزول صدر یون سک کے وارنٹ گرفتاری کے خلاف مظاہرہ، سینکڑوں افراد کا یون سک یول کو عہدے پر بحال کرنے کا مطالبہ۔ صدارتی محل کی سیکیورٹی نے وارنٹ لے کر آنے والی پولیس ٹیم کو داخل ہونے سے روک دیا۔ یون سک کے وکلاء نے خبردار کیا کہ معزول صدر کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو عوام کا سخت رد عمل آئے گا۔ یون سک نے کہا وہ ریاست مخالف قوتوں کے خلاف آخری دم تک لڑیں گے۔ بنگلہ دیشی حکومت نے تاریخ دوبارہ لکھنا شروع کر دی۔ شیخ مجیب الرحمان کے بجائے ضیاء الرحمان بنگلہ دیش کے بانی قرار، درسی کتب سے شیخ مجیب الرحمان کا نام ہٹا دیا گیا۔ عبوری حکومت نے ماہرین کی کمیٹی تشکیل دے دی جس میں مختلف گریڈز کے 33 نصابی کتابوں پر نظر ثانی کی جائے گی۔